बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लगता है अपनी गलती से सबक हासिल करने का फैसला कर ही लिया है, और अगर कर लिया है तो इस पर अमल करें। अब तक ना अहली का मुजाहिरा किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, अब तक जो काम करना चाहिए था नहीं किया है, लेकिन अब करने का फैसला किया, अच्छी बात है। फवाद चौधरी साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू की, और मीडिया से गुफ्तगू करते फवाद चौधरी साहब ने जो बातें की, उनमें फवाद चौधरी साहब ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं। ये गुज़श्ता रोज जो हुआ था उसके बाद उन्होंने कहा है। गुज़श्ता रोज क्या हुआ? शाहिद खाकान अब्बासी साहब, इनकी क़यादत में वफ्द ने मुलाकात की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, और बाहर आकर कहा कि हमने कहा है फंडिंग केस का फैसला जल्द करें। हमें यकीन दहानी कराई गई है और कोई तरदीद भी दूसरी जानिब से नहीं आई, मुलाकात भी हो गई। तो एक पार्टी जो इस केस में मुमकिना मुतासरा फरीक है, उसके बारे में दूसरी पार्टी जो हुकूमत में है वो जाकर इदारे के सरबराह से मुलाकात करे, जिसके पास फैसला है स्क्रूटिनी कमेटी का, और उसको हिदायत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की, मिस्टर जस्टिस अतहर मिनल्ला की, कि नून लीग का, पीपल्स पार्टी का, पीटीआई का एक साथ फैसला दीजिए, इंसाफ कीजिए। और वो दूसरी पार्टी अदालत के फैसले के बावजूद भी और अपने ओहदे के तकाजों के मनाफी ये काम करे कि वो मुलाकात कर ले दूसरी पार्टी से, उनको यकीन दहानियां कराए। यानी अगर आप मेरा केस एक शख्स सुन रहा है और उसके बाद दूसरी पार्टी पहुंच जाए और जाके अकेले में मुलाकात कर ले, तो ये सीधा मिसकंडक्ट है, मुझे कैसे इंसाफ मिलेगा? चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने ये किया है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सीधा मौका है कि रेफरेंस दायर करें, 209 की कार्रवाई हो, और आप जिस आदमी के बारे में कहते हैं कि वो नून लीग की बी टीम है, जिस आदमी के बारे में कहते हैं कि हमें उस पर शदीद तहफ्फुज़ात हैं, जिस आदमी के बारे में आप कहते हैं बददियानत है, जिस आदमी के बारे में आप कहते हैं कि इसके होते हुए शफाफ इलेक्शंस नहीं हो सकते, उस आदमी को फारिग कराने का आपके पास अच्छा मौका है। अब तक आपने इस मौके से फायदा नहीं उठाया, ना अहली है आपकी। अब तक आपके पास क्या क्या मौके आए? दस्का में सैयदा नौशीन ने लिख कर दिया 20 पोलिंग स्टेशन का रीपोल, पूरा हल्का खोल दिया गया, आपने फायदा नहीं उठाया। 5 सीटों का मामला था, अदालत को कहना पड़ा, इलेक्शन कमीशन नहीं मान रहा था, और फिर अदालत के जरिए हुआ फैसला। डीसीड करने का मामला था, अदालत के बाद फैसला हुआ। इसके साथ साथ 40 लाख लोग मार दिया आपने और कहा गलती हो गई है। हल्का बंदियों के मामले में जिस तरह की गलतियां हुई हैं, वोट उठा के यहां से वहां फेंक दिए गए मुसलसल। ये जो कराची में हुआ है 240 में बंदे मर गए 2 अदद, इलेक्शन कमीशन ने रिजल्ट अनाउंस कर दिया, और वहां जो नजीर चौहान वाला हल्का था वहां रोक लिया था, फिर बाद में अनाउंस, लेकिन रोक लिया था किस पर? कि झगड़ा हुआ है वहां पर। 2 बंदे मरने पे फौरी नतीजा कौमी असेंबली का और सूबाई असेंबली का झगड़े पे नतीजा रोकना। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हमें नजर आ रहा है कि पार्टी बना हुआ है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब तक शदीद नाअहली का मुजाहिरा किया। लेकिन अब ये मौका है और इस मौके को गंवाना नहीं चाहिए। ये एक ऐसी विकेट है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए, और ये विकेट इनको उड़ानी चाहिए। अब तक इन्होंने नहीं उड़ाई थी, गलत किया था। अब भी अगर सबक हासिल कर लिया है, कोशिश कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। मुतासरा फरीक हैं आप, आपके पास एक अच्छा मौका है अपनी बात सुनवाने का, आपको ये मौका हासिल करना चाहिए। इसके बाद इमरान खान साहब आज अदालत में पेश हुए, इस्लामाबाद की सेशन अदालत में। ये कामरान बशारत मुफ्ती साहब की अदालत है। 10 मुकदमात में इनकी जमानत मंजूर हुई, एक जैसे 10 मुकदमात थे, जो तोड़ फोड़ के मुकदमात इस्लामाबाद में जब लॉन्ग मार्च आया 25 मई 26 मई तब के, तो इनमें इनकी जमानत मंजूर हुई है 5,000 रुपए के मुचलकों के बस। और एक और मुकदमा है 11वां, उसमें गद्दारी की दफा भी इमरान खान साहब पर शामिल है। तो इमरान खान साहब इसके लिए शाम पेश हुए, और इमरान खान साहब को की जो जमानत में तौसी हुई है वो सितंबर तक है। तो खान साहब के लिए अदालत ने कहा था कि पेश होना होगा, वो पेश हो गए। जबकि मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है उसमें हमजा और उनके वालिद गिरामी शहबाज शरीफ वजीर आजम साहब, ये एक बार फिर पेश नहीं हुए, और एफआईए की जानिब से अब जो खुसूसी अदालत है उसने 7 सितंबर को इनको तलब किया है। इनकी जो जमानतें हैं वो इनकी पहले ही हो चुकी हैं, लेकिन आज हाजिरी से माफी की दरखास्त हुई, और शहबाज शरीफ साहब के बारे में इनके वकील ने कहा कि उनकी तबीयत खराब है। अब याद रखिएगा, तबीयत खराब है। हमजा के बारे में वकील ने बताया कि उनकी भी तबीयत खराब है, उनकी कमर में शदीद दर्द है। शहबाज शरीफ साहब ने जब अदालत को ये बता दिया कि तबीयत खराब है, गुज़श्ता रोज मौसम खराब था, उसके बाद शहबाज शरीफ साहब आज पहुंच गए बलूचिस्तान मुख्तलिफ इलाकों में, और जाकर उन्होंने जायजा लिया हालात का। जिन हालात में बलूचिस्तान के लोग हैं, 110 से ज्यादा वहां पर अफराद जाँ बहक हुए हैं, हालात बहुत बुरे हैं, तबाही मची है, उसका जायजा लिया। दीगर लोग भी थे। तो शहबाज शरीफ साहब ने आज वाहवा समेटी। हालांकि ये काम
ایک ہفتہ پہلے ہو جانا چاہیے. یہ بارشیں مسلسل ہو رہی ہیں. شہباز شریف صاحب الجھے ہوئے تھے پنجاب کے معاملات میں, بیٹے کے معاملات میں, عدالت کے معاملات میں. بھاڑ میں جائے لوگ, عوام جائے بھاڑ میں. تو شہباز شریف صاحب یہ کر رہے تھے. اور جب میں کہہ رہا ہوں بھاڑ میں جائے عوام, تو یاد رکھیے گا کیا ہوا. جس روز عمران خان صاحب کی وزارت عظمیٰ سے رخصتی کا فیصلہ ہونے جا رہا تھا, اور بار بار اسد قیصر بار بار جا رہے تھے وزیر اعظم ہاؤس, اس روز ایک فنڈ ریزر ہو رہا تھا شوکت خانم کے سلسلے میں. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے اس کام پہ جو وزارت عظمیٰ سے پہلے سے کر رہے ہیں توجہ دے رہے تھے, جبکہ یہاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بیٹے کے لیے, اپنے لیے, حکومت کے لیے, حالانکہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم ریاست بچانے آئے, لیکن یہ ان کاموں میں بزی تھے. یہ نہیں دیکھ رہے تھے بلوچستان کو, اب دیکھ رہے ہیں. اور ان کے بارے میں بار بار رپورٹ ہوتا ہے 14 مئی کو ان پہ فرد جرم عائد ہونا تھی. نہیں, اس سے پہلے 11 مئی کو ان پہ فرد جرم عائد ہونا تھی, 11 اپریل کو. اور 11 اپریل کو ایک بنا دیا گیا وزیر اعظم, دوسرا بنا دیا گیا وزیر اعلیٰ. اور اس سے پہلے 18 فروری کو, مجھے اس لیے نہیں بھول سکتا کہ اس روز اطہر کی شہادت ہوئی تھی, تو 18 فروری کو ان پہ فرد جرم اصل میں عائد ہونا تھی. لیکن یہ سب ہمارے سامنے ہے کہ لٹکتا رہا لٹکتا رہا لٹکتا رہا. اب ایک بار پھر جو ہے وہ ان کی حاضری معافی کی درخواست قبول ہوئی ہے, اور 7 ستمبر کو ان کو کہا چل کریں تب آئیے گا. اب آپ یہ کہیں کہ عمران خان کے معاملے پر بھی میں یہ الفاظ کیوں نہیں کہہ رہا کہ چل کریں ستمبر تک؟ اس لیے کہ وہ توڑ پھوڑ کا مقدمہ ہے اس حکومت نے بنایا. یہ ان لوگوں کی 16 ارب کے منی لانڈرنگ کے کیس ہیں جو مسلسل لٹک رہے ہیں, اور ایسے عالم میں لٹک رہے ہیں کہ ان لوگوں کو وزیر اعظم بنا دیا گیا, وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا, اور ہمارے یہاں یہ مذاق چلتے ہیں. اس کے علاوہ نواز شریف صاحب سے ان کی جماعت کے لوگوں نے کہا ہے پچھا مڑوے مائیا تیری لوڑ کا گئی. ہوا کیا ہے, مسلم لیگ نون کے سینئر قائدین نے میاں نواز شریف صاحب سے رابطے میں یہ مطالبہ کیا کہ میاں صاحب جلد وطن واپس آئیں اور آ کر آپ پارٹی کی قیادت کریں, نہیں سنبھل رہے حالات. اور یہ جو حکومت پنجاب کی ختم ہوئی ہے, اس کے بعد تو بہت زیادہ ضرورت پیدا ہو گئی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری ساکھ گر رہی ہے, ہماری ساکھ گر رہی ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, جو حالات ہیں ان میں چیزیں رکیں گی نہیں, ڈالر کی قیمت کہاں پہنچ گئی ہے. اور ہمارے خلاف پاکستان تحریک انصاف بلکہ عمران خان جو بات کہہ رہے ہیں وہ بات لوگ تسلیم کر رہے ہیں. ہم بڑی مصیبت میں پھنس گئے, میاں صاحب آپ آ جائیں, میاں صاحب آپ آ جائیے. شاید خاقان عباسی صاحب نے, میں نے آپ کو بتایا تھا, ایک تقریر کی تھی اور میاں صاحب پہ, میاں نواز شریف پہ بھی, میاں شہباز شریف صاحب پہ بھی ایسی کی تیسی کر کے رکھ دی تھی, اور سب حیران ہو گئے تھے کہ شاید خاقان عباسی صاحب نے کیا کیا, کیونکہ ان لوگوں کے لیے بھی مصیبت ہو گئی ہے, بس ہو گئی ہے. اب ان حالات میں میاں صاحب نے جواب کیا دیا, یہ بڑا دلچسپ. پارٹی کہہ رہی ہے میاں صاحب آ جائیے, آپ دیکھ لیجئے ہم سے نہیں ہو پائے گا. میاں صاحب نے کہا ہے کہ آپ لوگ عوام میں جائیں, پارٹی کارکنوں کے پاس جائیں, ان سے رابطے بہتر کریں. یہ میاں صاحب نے کہا. یعنی یہ لوگ اس مہنگائی میں, اس مصیبت میں, اس ڈالر کے ریٹ میں کیسے جائیں گے عوام کے پاس؟ یہ لوگ تو نماز ہی نہیں پڑھ سکے تھے, یہ لوگ تو لوگوں میں جانے کے قابل ہی نہیں رہے. لوٹا چور غدار کے نعرے پڑتے ہیں, مہنگائی کے تانے ملتے ہیں, ڈبو دینے کے تانے ملتے ہیں. یہ لوگ تو اب منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. وہ ہیلمٹ جس کے لیے یہ لوگ کہہ رہے تھے پاکستان تحریک انصاف والوں کو کہ آپ ہیلمٹ پہن کے جائیے گا, اس ہیلمٹ کی ضرورت اب ان لوگوں کو پڑ رہی ہے. لیکن میاں صاحب کہہ رہے ہیں پارٹی کے لوگوں کو کہ آپ لوگ لوگوں میں جائیں, رابطے بہتر کریں. جبکہ عمران خان نے کیا کہا تھا, عمران خان کی پارٹی جب کہی تھی کہ خان صاحب نہیں جا سکتے لوگوں میں, تو عمران خان خود نکل گیا, لوگوں کے درمیان گیا. وہ جو 15 مسلسل جلسے کیے وہ کیے, پھر اس کے بعد ان 20 حلقوں کے لیے ہر حلقے میں جا کر مہم چلائی, اور عمران خان نے اس مہم کے نتیجے میں لوگوں کے درمیان جا کر دکھایا اپنی پارٹی کو. اسلام آباد کے بازار میں نکلا, پشاور کے بازاروں میں نکلا, لوگوں کو موبلائز کیا, اور لوگ موبلائز ہوئے. میاں صاحب وہاں لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پارٹی کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں جاؤ لوگوں کے درمیان. ایسے بات نہیں بنتی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.